जर्मनी जाना चाहते हैं और वहां पर जाकर अपने लिए रोजगार और काम के मौके तलाश करना चाहते हैं, तो अब आपको किसी एजेंट के पास जाने की जरूरत नहीं। आज के इस प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे वो आसान तरीका जिसके जरिए आप जर्मनी जाकर अपने लिए रोजगार तलाश कर सकते हैं बगैर किसी ऑलरेडी ऑफर्ड जॉब के। आपको कोई जॉब वहां से ऑफर नहीं हुई, फिर भी आप जर्मनी जा सकते हैं। याद रखिए कि यह वीजा जिसका नाम जॉब सीकर वीजा जर्मनी है, यह स्किल्ड क्लास के लिए है। अगर आपके पास कोई हायर डिग्री मौजूद है, बीएस या उससे ऊपर की, तो फिर आप एलिजिबल हैं कि आप जॉब सीकर वीजा जर्मनी हासिल कर सकें। सबसे पहली रिक्वायरमेंट यह है कि आपने अपनी डिग्री एनेबिन पोर्टल पर ANABIN, ये एनेबिन एक उनका डेटाबेस है जहां पर आप चेक कर सकते हैं कि आपकी डिग्री जर्मनी में रिकॉग्नाइज है या नहीं, और जिस यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से आपने डिग्री ली है वो वहां पर रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूशन के तौर पे मौजूद है या नहीं। तो एनेबिन से डिग्री अपनी वेरीफाई करवा लें कि आपकी डिग्री जर्मन किसी भी डिग्री के इक्विवेलेंट है। तो अगर आपके पास डिग्री मौजूद है और वो वेरीफाइड है, आप एनेबिन जो उनका पोर्टल है वो वेरीफाई करता है, तो अब आप नेक्स्ट प्रोसेस स्टार्ट कीजिए। आपके पास पासपोर्ट होना चाहिए जिसकी वैलिडिटी कम से कम 6 माह हो, क्योंकि यह वीज़ा भी आपको 6 माह के लिए दिया जाता है और वहां जाकर काम तलाश करने के बाद आप इसको वर्क परमिट, रेजिडेंट परमिट, EU ब्लू कार्ड के अंदर ट्रांसफर करवा सकते हैं जर्मनी छोड़े बगैर। जर्मनी में मौजूद रहते हुए अगर आपको जॉब मिल जाए तो आप इस वीज़ा को EU ब्लू कार्ड, यूरोपीय यूनियन ब्लू कार्ड और वर्क परमिट के अंदर ट्रांसफर करवा सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट रिक्वायरमेंट आपकी तस्वीर हैं, 1 साल से पुरानी तस्वीर ना हो। उसके अलावा आपने ट्रैवल इंश्योरेंस लाजमी हासिल करनी है। प्रूफ ऑफ अकोमोडेशन इसके लिए एक एक्स्ट्रा चीज है जो जॉब सीकर वीजा स्वीडन और पुर्तगाल के अंदर नहीं थी। आपने प्रूफ ऑफ अकोमोडेशन देना है, यहां पे बैठे हुए ही आपने बुकिंग करवा लेनी है। जरूरी नहीं है कि आप पूरी कीमत अदा करें, आप उसकी प्री बुकिंग भी करवा के वो लेटर साथ अटैच कर सकते हैं। उसके बाद आपने अपनी ट्रैवल टिकट जो रिफंडेबल हो, ताकि वो वहाँ पर अगर आपको वर्क वीज़ा मिल जाए, जॉब मिल जाए और वो वर्क वीज़ा के अंदर आप कन्वर्ट करवा लें अपने इस वीज़ा को, तो वो ज़ाया ना हो, तो आपने एक ट्रैवल आइटनरी भी बनवा लेनी है। उसके साथ आपको जिस तरह पुर्तगाल की रिक्वायरमेंट थी, एक मोटिवेशन लेटर चाहिए। व्हाट यू आर लुकिंग फॉर, किस किस्म की जॉब के लिए आप जा रहे हैं ढूंढने, आपकी स्किल्स क्या हैं और व्हाट यू विल डू देयर, और आपकी मोटिवेशन क्या है, हाउ यू विल परफॉर्म योर स्किल्स देयर, और आप उनके लिए कैसे बेनिफिशियल हैं, ये आपको मोटिवेशन लेटर भी चाहिए। मोटिवेशन लेटर अगर आप खुद नहीं लिख सकते तो हमसे रब्ता कीजिए, हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट इसकी सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे। उसमें ये याद रखिए कि AI, चैट GPT या दूसरी जो इस तरह की सर्विसेज हैं उनसे इस्तेफादा हासिल ना कीजिएगा। खुद से लिखा गया लेटर वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है उनके लिए। उसके साथ आपके पास अपनी एक वेल क्राफ्टेड CV होनी चाहिए जिस पे आपके शोबे से रिलेटेड तमाम आपकी एबिलिटीज़, आपके वर्क एक्सपीरियंसेस, आपकी एजुकेशनल डिटेल्स, आपकी पर्सनल डिटेल्स उसके अंदर मौजूद हों। तो CV के बाद आपका वर्क एक्सपीरियंस, अगर आपके पास 4 साल या उससे ज़्यादा का वर्क एक्सपीरियंस है तो वो ज़्यादा हेल्पफुल है। ऐसा नहीं है कि कम वर्क एक्सपीरियंस के साथ आपको वीज़ा नहीं मिलेगा, लेकिन ज़्यादा हेल्पफुल है अगर आपके पास 4 साल या उससे ज़्यादा का वर्क एक्सपीरियंस मौजूद है। उसके साथ साथ आपकी प्रोफिशिएंसी इन जर्मन लैंग्वेज, अगर आपके पास जर्मन लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी है, उसका जर्मन लैंग्वेज का सर्टिफिकेट है, तो वो ज़्यादा हेल्पफुल है और आपके वीज़ा को एश्योर करने में, अप्रूवल में मददगार साबित होता है। अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आपने घबराना नहीं,
اس کے بغیر بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ ایک ریکوائرمنٹ اور جو باقیوں سے الگ ہے وہ ہے بلاکڈ اکاؤنٹ۔ جیسا کہ جاب سیکر ویزا سویڈن اور جاب سیکر ویزا پرتگال کے لیے آپ کو اکاؤنٹ بلاک نہیں کروانا پڑتا اور 15 سے 16 لاکھ کی سٹیٹمنٹ اگر آپ کی ہو تو آپ کو ویزا مل جاتا ہے، تو جرمنی کے لیے وہ بلاکڈ اکاؤنٹ آپ کو چاہیے۔ آپ اپنے جو بھی بینک ہے، جو بھی آپ کا سروس پرووائڈر ہے، فار ایگزامپل اگر آپ کا جو اکاؤنٹ ہے وہ نیشنل بینک میں ہے تو آپ نے وہاں پہ جانا ہے، ان سے ان کی ریکوائرمنٹس پوچھنی ہے اور اس کے بعد اس بینک کے اندر 15-16 لاکھ روپے آپ نے ڈال دینے ہیں اور اس کو بلاک کروانا ہے۔ ہر بینک کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کچھ نہ کچھ ڈیفرنٹ ہیں، ایک دوسرے سے مختلف ہیں، اس لیے آپ نے اپنے بینک سے رابطہ کرنا ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ کی سٹیٹمنٹ پیچھے جو ہے وہ کم ہو اور آگے جو ہے وہ زیادہ ہو، اس کے لیے یہ ضروری نہیں۔ جب پیسے بلاک ہو جائیں گے تو وہ ایک گارنٹی ہوگی جرمن گورنمنٹ کے پاس کہ آپ یہاں پر آ کر اپنا خرچہ خود سے اٹھا سکتے ہیں۔ یہ بلاک اکاؤنٹ ڈی فریز کیسے ہوتا ہے یہ بھی جاننا آپ کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ جب آپ جرمنی چلے جاتے ہیں تو وہاں پر آپ اپنا سب سے پہلے جو ریزیڈینشیل ایڈریس ہے وہ رجسٹر کرواتے ہیں جرمن ویب سائٹ پہ۔ اس کے بعد وہاں پر جرمن بینک کے اندر آپ نے اپنا اکاؤنٹ کھلوانا ہے اور وہ ڈیٹیلز وہاں کا پروف آف اکوموڈیشن، اپنا پاسپورٹ، اس کا ویزا اور اس کے بعد وہاں کا جرمن جو آپ کا بینک اکاؤنٹ ہے وہ نمبر IBAN نمبرز آپ نے اپنے بینک کو پرووائڈ کرنے ہیں جو پاکستان میں بلاکڈ اکاؤنٹ ہے یا کسی بھی اور ملک جہاں سے آپ یہ اپلائی کر رہے ہیں۔ تو جب ادھر ان کے پاس انفارمیشن آ جائے گی تو ہر مہینے وہاں کے رہنے کا خرچہ جو 1100 یورو ہے وہ بلاکڈ اکاؤنٹ سے آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ جو جرمنی میں ہوگا اس کے اندر آٹومیٹیکلی ٹرانسفر ہو جائے گا۔ ان سارے ڈاکومنٹس کو تیار کرنے کے بعد آپ نے فارم فل کرنا ہے جو جرمن ویب سائٹ پہ اویلیبل ہے جرمن ایمبیسی کی، اس کو فل اپ کرنے کے بعد سائن کرنے کے بعد اپوائنٹمنٹ سیک کرنی ہے جیسے کہ دوسرے ویزاز کے لیے۔ اپوائنٹمنٹ سیک کرتے وقت آپ نے فی جمع کروانی ہے جو 80 سے 90 یورو کے قریب ہے تقریباً۔ اس کے ساتھ آپ نے اپنا میڈیکل ٹریول انشورنس لگانی ہے، آپ نے اپنا موٹیویشن لیٹر لگانا ہے، CV لگانی ہے، ایکسپیرینس سرٹیفکیٹ لگانا ہے، آپ نے اپنی ڈگری لگانی ہے، اس کے علاوہ آپ نے اپنی پروف آف اکوموڈیشن لگانا ہے، ٹریول آئٹنریری لگانی ہے اور اس کو اپوائنٹمنٹ VFS گلوبل کی لے کر وہاں پر اپوائنٹمنٹ والے دن جا کر فیس سمیت آپ نے جمع کروا دینا ہے۔ 2 سے 3 ماہ کے درمیان، یہ تقریباً زیادہ سے زیادہ 2 ماہ کے اندر اندر آپ کو ویزا مل جاتا ہے۔ آپ نے بالکل اس کے لیے پینک نہیں ہونا، 2 سے 3 ماہ کے اندر آپ کو اس کا ویزا الاٹ ہو جاتا ہے اگر آپ یہ تمام ریکوائرمنٹس فلفل کرتے ہیں۔ مزید ایسے پروگرامز کے لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کیجئے تاکہ یہ انفارمیشن زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے اور لوگ ایجنٹوں کے ہاتھوں لوٹنے سے بچ سکیں۔ تو ہمارے چینل چلو باہر کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کیجئے اور دیکھتے رہیے چلو باہر۔